बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हज़रत इब्न अब्बास हज़रत काब बिन अहबार रज़ियल्लाहु अन्हु से नकल करते हैं कि उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक सिद्दीक़ अव्वल दर्जा का वली था जो इबादत में मुनफरिद मकाम रखता था। एक अरसा तक अपनी खानका में इबादत करता रहा। उसके पास रोज़ाना सुबह शाम बादशाह वक्त हाज़री देता था और उससे पूछा करता था कि आपकी कोई ज़रूरत है, तो वो जवाब देता, अल्लाह मेरी ज़रूरत को खूब जानता है। अल्लाह ताला ने उस आबिद की खानका पर अंगूर की एक बेल उगा दी थी जिस पर हर रोज़ एक अंगूर लगता था। जब उस आबिद को प्यास लगती तो वो अपना हाथ आगे बढ़ाता तो पानी उबल पड़ता था और ये उस पानी को पीकर प्यास बुझा लेता था। इस तरह एक तवील अरसा गुजर गया। एक मरतबा उस आबिद के पास मगरिब के वक्त एक औरत गुजरी जो निहायत हसीनो जमील थी। उस औरत ने पुकार कर कहा, ए अल्लाह के बंदे। तो उस बुजुर्ग आबिद ने कहा, लब्बैक। ये सुनकर वो औरत कहने लगी, क्या तुम्हें तुम्हारा रब देख रहा है? उसने फरमाया, वो अल्लाह एक है, क़हार है, हय्यो क़य्यूम है, दिलों के असरार से वाकिफ़ है और जो कब्रों में हैं उनका उठाने वाला है। औरत ये सुनकर कहने लगी, मुझसे मेरा शोहर दूर है, इसलिए मुझे एक रात के लिए अपने पास ठिकाना दे दो। बुजुर्ग ने यह सुनकर उस औरत से कहा, ऊपर आ जाओ। बस वो औरत ऊपर चढ़ गई और उस बुजुर्ग की खानका में पहुंच गई। वहां पहुंचने के साथ ही उस औरत ने अपने जिस्म से कपड़े उतार फेंके और नंगी खड़ी हो गई और उस आबिद के सामने अपना नंगा बदन जाहिर कर दिया। ये मंजर देखकर उस बुजुर्ग ने अपनी आंखें बंद कर लीं और फरमाया, तू तबाह हो जाए, अपने आप को ढांप ले। ये सुनकर उस औरत ने जवाब दिया, अगर तू आज रात मुझसे फ़ायदा उठा ले तो तेरा क्या जाता है? तो बुजुर्ग ने सुनकर अपने नफ्स से मुखातिब होकर कहा, ए नफ्स, तू क्या कहता है? नफ्स कहने लगा, अल्लाह की कसम, मैं तो फ़ायदा उठाऊंगा। ये सुनकर बुजुर्ग नफ्स से मुखातिब होकर कहने लगा, तू तबाह हो जाए, क्या तू गंधक के दोज़ख के कपड़े मांगता है, आग के पाठ मांगता है, मेरी अरसा की इबादत ज़ाया करना चाहता है? फिर कहने लगा, हर जानी की बख्शिश नहीं और उसका अजाब मिटने को नहीं। मैं डरता हूँ कि अल्लाह ताला तुझ पर ऐसा नाराज़ हो कि फिर कभी राज़ी ना हो। लेकिन उस बुजुर्ग के नफ्स ने उसको उस औरत के मुतालिक खूब बहकाया। तो बुजुर्ग ने नफ्स से मुखातिब होकर फिर कहा, मैं तेरे सामने दुनिया की छोटी आग पेश करता हूँ, अगर तू उसको बर्दाश्त कर गया तो इस रात इस लड़की से नफ़ा हासिल कर लूँगा। हज़रत काब बिन अहबार फरमाते हैं कि उस बुजुर्ग ने यह कहने के बाद चराग को तेल से भर दिया और बत्ती को मोटा कर दिया। इस मंजर को वो औरत भी देख रही थी और उस बुजुर्ग की अपने नफ्स से गुफ्तगू भी सुन रही थी। फिर उस बुजुर्ग ने चराग को जलाने के बाद अपना हाथ उस जलती बत्ती पर रख दिया। ये बत्ती जल रही थी लेकिन उस बुजुर्ग के हाथों को नहीं जलाती थी। ये देखकर बुजुर्ग चीख कर कहने लगे, तुझे क्या है, जलाती क्यों नहीं? तो वो बत्ती उसका अंगूठा खा गई, यानी जल गया, फिर उसकी उंगलियां खा गई, फिर उसका हाथ खा गई। ये मंजर देखकर उस औरत ने जोरदार चीख मारी और दुनिया से कूच कर गई। फिर उस बुजुर्ग ने उस औरत के जिस्म को उसके कपड़ों से ढांप दिया। जब सुबह हुई तो इबलीस लाइन ने चीख कर कहा, ए लोगो, फलां बेटी से फलां आबिद शख्स ने जिना किया है और जिना करने के बाद उसको कत्ल कर दिया है। चुनाचे जब यह खबर बादशाह तक पहुंची तो बादशाह अपने लश्कर और रियाया के साथ सवार हुआ और इबादत खाने तक पहुंच गया जहां वो राहिब इबादत किया करता था। वहां पहुंचकर बादशाह जोर से चीखा तो आबिद ने उसको जवाब दिया। बादशाह ने आबिद से पूछा कि फलां की बेटी फलां कहाँ है? आबिद ने कहा, यहीं पे मेरे पास मौजूद है। बादशाह ये सुनकर आबिद से कहने लगा, उसको कहो कि वो मेरे पास आए। बुजुर्ग ने कहा, वो मर चुकी है। ये सुनकर बादशाह कहने लगा, चूंकि वो जिना के लिए रजामंद नहीं हुई, हत्ता कि तूने एक जान को कत्ल कर दिया जिसको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है। फिर बादशाह ने गजबनाक होकर आबिद की गर्दन में जंजीर डाली और उसे घसीटने लगा और औरत की लाश को वहां से उठा दिया और फिर उस इबादत खाने को गिरा दिया गया। उस वक्त के लोगों का दस्तूर था कि जानी को आरे के साथ चीर दिया करते थे। आबिद का हाथ जो रात के वाकया से जल गया था उसे आबिद ने हाथ की आस्तीन में छुपाया हुआ था और वो आबिद वाक़े की हकीकत किसी को नहीं बता रहा था।
چنانچہ آرے کو عابد کے سر پر رکھا اور جلادوں کو حکم دیا گیا کہ آرا چلا دو۔ چنانچہ حکم ملتے ہی جلادوں نے تعمیل کی اور آرا چلا دیا۔ جب آرا عابد کے دماغ تک پہنچا تو اس کی آہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ اس کو کہو کچھ نہ بولو، میں تیرا صبر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے صدمے نے میرے عرش برداروں کو، میرے آسمان کے مکینوں کو رلا دیا ہے۔ مجھے میرے غلبے اور جلال کی قسم، اگر اس عابد نے دوسری مرتبہ آواز نکالی تو میں آسمانوں کو زمین پر گرا دوں گا۔ چنانچہ اس عابد نے دوسری مرتبہ آہ نہیں نکالی اور نہ کوئی بات بتائی، حتیٰ کہ اس حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ جب وہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس مردہ عورت میں روح ڈالی جو عابد کا عمل دیکھ کر دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ تو عورت نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اللہ کی قسم، یہ مظلوم ہو کر فوت ہوا ہے، اس نے زنا نہیں کیا تھا اور میں ابھی تک کنواری ہوں۔ اس کے بعد اس عورت نے گزشتہ رات کا سارا واقعہ لوگوں کے سامنے نقل کیا۔ تو یہ سن کر جب لوگوں نے اس کا ہاتھ نکالا تو جیسا لڑکی نے بتایا تھا ویسے ہی جلا ہوا پایا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے کہ اگر ہمیں علم ہوتا کہ اصل حقیقت کیا ہے تو ہم کبھی بھی اس کے جسم کو نہ چیرتے۔ عابد دو ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا اور لڑکی بھی جیسے پہلے مردہ تھی ویسے ہی ہو گئی۔ پھر ان دونوں کو دفنانے کے لیے قبریں کھودی گئیں تو اس میں کستوری، عنبر اور کافور کی خوشبوئیں مہک رہی تھیں، اور پھر ان کا جنازہ پڑھنے کے لیے ان کی میتوں کو لایا گیا تو ان کو آسمان سے کسی نے منادی کی، صبر کرو یہاں تک کہ فرشتے ان کا جنازہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد لوگوں نے ان کا جنازہ پڑھا اور دفن کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی قبر پر چنبیلی کو اگایا اور لوگوں نے ان کی قبر پر تختہ دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بہت بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ عز و جل کی طرف سے، اپنے بندہ اور اپنے ولی کی طرف سے میں نے اپنے عرش کے نیچے ایک منبر لگایا اور اپنے فرشتوں کو گواہ بنایا کہ میں نے جنت الفردوس کی 50,000 عورتوں سے اس ولی کا نکاح کیا، اور میں اپنے فرما برداروں اور مقربین کو ایسے ہی انعام و اکرام سے نوازتا ہوں۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر کتنا انعام فرمایا کہ جو اس کے اتباع کرتا ہے اس کے لیے کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں۔ اللہ کے اس ولی نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنے نفس کی اتباع نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ رب کا مقرب بن گیا۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح تمام مسلمانوں کو نفس کی غلامی سے بچائے۔ اس واقعہ کو پڑھ کر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نفس کی اتباع کبھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نفس انسان کو ہمیشہ عیش و عشرت اور غلط خواہشات کا دلدادہ بناتا ہے، اور پھر نفس کے باعث انسان جہنم کی طرف چلا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال اختیار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔